अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़ुहैब वाइस चैनल की जनरल नॉलेज और पहेलियों की सीरीज़ में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में आपके लिए मौजूद हैं बहुत ही दिलचस्प सवालात, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, क्या आपको मालूम है कि सूरत कहफ के साथ कितने फरिश्ते नाज़िल हुए थे? जवाब है नाजरीन, सूरत कहफ के साथ 70,000 फरिश्ते नाज़िल हुए थे। सवाल नंबर 2, क्या आपको मालूम है आसमानी किताब तौरात कितनी तख्तियों पर लिखी हुई नाज़िल हुई? जवाब है नाजरीन, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं तौरात 7 तख्तियों पर लिखी हुई नाज़िल हुई। सवाल नंबर 3, क्या आपको मालूम है कि हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम का नाम अदरीस क्यों है? जवाब है नाजरीन, रवायत के मुताबिक सबसे पहले किताब का दरस आपने दिया था। सवाल नंबर 4, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से कश्ती बनाई? जवाब है नाजरीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 5, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जो कश्ती बनाई वो कितने सालों में बनकर तैयार हुई? जवाब है नाजरीन, ये कश्ती 2 साल में तैयार हुई। बाज़ रवायात में 40 साल और बाज़ रवायात में 100 साल। सवाल नंबर 6, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिनके हुस्न को देखकर औरतों ने हाथ काट लिए? जवाब है नाजरीन, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर। सवाल नंबर 7, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जो अपने बेटे की जुदाई के गम में इतना रोए कि इनकी मिसाल नहीं मिलती? जवाब है नाजरीन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई के गम में। सवाल नंबर 8, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिनके एक बेटे ने अपने भाई को कत्ल कर दिया था? जवाब है नाजरीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने अपने भाई हाबिल को कत्ल किया था। सवाल नंबर 9, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिनका मुकाबला 70,000 जादूगरों से हुआ था? जवाब है नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला फ़िरौन के दौर में 70,000 जादूगरों से हुआ था। सवाल नंबर 10, क्या आपको मालूम है वो कौन सी कौम थी जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा नबी मुकर्रर फरमाए थे? जवाब है नाजरीन, वो कौम बनी इसराइल थी। सवाल नंबर 11, क्या आपको मालूम है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में कितने तख्ते लगाए गए थे? जवाब है नाजरीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में 1,24,000 तख्ते लगाए गए थे। सवाल नंबर 12, क्या आपको मालूम है कि तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम में बारिश का कतरा कितना बड़ा था? जवाब है नाजरीन, हर कतरा एक मश्क के बराबर था। सवाल नंबर 13,
کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی نے کتنے دن تک بیت اللہ کا طواف کیا تھا؟ جواب ہے ناظرین 40 دن تک۔ سوال نمبر 14، بیت اللہ کا طواف کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کشتی کو کس طرف روانہ کیا تھا؟ جواب ہے ناظرین، بیت اللہ کا طواف کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کشتی کو جودی نامی پہاڑی کی طرف روانہ کیا۔ سوال نمبر 15، وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے دعا کی تھی کہ مجھے امت محمدیہ دفن کرے؟ جواب ہے ناظرین، حضرت دانیال علیہ السلام نے دعا کی تھی۔ سوال نمبر 16، فرعون نے جب خدائی کا دعویٰ کیا تو سب سے پہلے کس بدبخت نے اسے سجدہ کیا؟ جواب ہے ناظرین، حامان نے سب سے پہلے اسے سجدہ کیا۔ سوال نمبر 17، کوئی بھی نبی کبھی کسی کا شاگرد نہیں ہوا، وہ کون سے نبی ہیں جو کسی دوسرے نبی کے شاگرد ہوئے تھے؟ جواب ہے ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کے شاگرد ہوئے تھے۔ سوال نمبر 18، اللہ تعالیٰ کے کس نبی کو خواب آیا کہ وہ اپنے پیارے بیٹے کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں؟ جواب ہے ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ سوال نمبر 19، دنیا میں سب سے پہلے طلاق کس نے دی؟ جواب ہے ناظرین، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی بیوی امارہ بنت سعید کو۔ سوال نمبر 20، ایک ماڈل فوٹو شوٹ کے دوران مر جاتی ہے، تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ اسے زہر دیا گیا تھا، جبکہ اس ماڈل نے وہاں کچھ بھی کھایا یا پیا نہیں ہوتا، باقی سب کھا پی رہے ہوتے ہیں۔ پولیس جب فوٹوگرافر سے پوچھتی ہے تو وہ کہتا ہے وہ سارا دن اس کی فوٹو شوٹ کر رہا تھا۔ دوسری ماڈل کہتی ہے وہ بھی سارا دن اپنی فوٹو شوٹ کروا رہی تھی اور اس نے میک اپ بھی خود کیا، اور میک اپ آرٹسٹ کہتا ہے اس نے صرف اس کا میک اپ کیا تھا، اسے کھانے پینے کو کچھ نہیں دیا تھا۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں زہر کس نے دیا ہوگا؟ جواب ہے ناظرین، میک اپ آرٹسٹ نے جب میک اپ کیا تھا تو اس نے لپسٹک میں زہر ملا کر لگا دی تھی، جس سے اس کی موت ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ کسی بھی قسم کے سوال کے لیے نیچے کمنٹ کریں۔ مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔